अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम किताब दुरूसुल लुगतिल अरबिया से सबक नंबर 16 ऑनलाइन सबक नंबर 19 शुरू करने जा रहे हैं। आपको याद होगा कि सबक नंबर 18 में हमने जमा मुअन्नस के ताल्लुक से कवायद पढ़े थे और उसके ताल्लुक से जो तमारीन थी उनको हल किया था। उम्मीद है कि आपने मश्क की होगी, कापी में नोट भी किया होगा और खूब समझने की कोशिश भी की होगी। आइए आज हम किताब से सबक नंबर 16 शुरू कर रहे हैं। अद-दर्सुस सादिस अशरा, अद-दर्सुस सादिस अशरा। इसको हमने जुमला मुफीदा बनाना है। कैसे बनाएंगे, इससे पहले कई मरतबा आपको बताया। नदरुसु अल-यौम अद-दर्स सादिस अशरा, आज हम 16वां सबक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम 16वां सबक पढ़ने जा रहे हैं। नदरुसु फेल, नहनु ज़मीर फाइल, अल यौम मफूल फी, अद-दर्स सादिस अशरा मफूल बिही। फेल फाइल मफूल बिही से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। जुमला फेलिया खबरिया। इस सबक में जमा मुकस्सर का ज्यादा इस्तेमाल है। जमा मुकस्सर का ज्यादा इस्तेमाल है। उसी के ताल्लुक से आगे तमारीन भी आएंगी। आप सबक को किताब में देखिए। ये उस्ताज और मोहम्मद एक तालिब इल्म का नाम है। उसके दरमियान मुकालमा है, अल-हिवार है, आपसी गुफ्तगू है। इससे पहले भी हम 3 हिवार पढ़ चुके हैं। अल-मुदर्रिस उस्ताज पूछ रहा है, लिमन हाजिहिल अक़लाम या मोहम्मद, ये कलम किसके हैं ऐ मोहम्मद। ये कलम किसके हैं ऐ मोहम्मद। आपको मैंने पहले बताया था जमा मुकस्सर इसी तरीके से गैर आकिल की जो जमा होती है वाहिद मुअन्नस के दर्जे में होती है। वाहिद मुअन्नस के दर्जे में होती है। तो आप यहाँ गौर करते रहेंगे। जो जमा मुकस्सर इस सबक में आएंगे उनकी सिफत वाहिद मुअन्नस होगी, या उनके शुरू में जो इसमें इशारा होगा वो भी वाहिद मुअन्नस ही होगा। देखिए, लिमन हाजिहिल अक़लाम या मोहम्मद, ये कलम किसके हैं ऐ मोहम्मद। तो हाजिही इसमें इशारा करीब मुअन्नस के लिए है। इसको इसलिए लाया कि अल अक़लाम जमा मुकस्सर है। अल अक़लाम जमा मुकस्सर है, इसलिए वाहिद मुअन्नस का इसमें इशारा यहां पर लाना पड़ा। अगर हम तरकीब इसकी करना चाहें तो कैसे करेंगे, आपको कई मरतबा बताया। जो मुरक्कब जारी होता है ना, इन्हें हरफ जर और उसके बाद जो इसम होता है उसको मुरक्कब जारी कहते हैं। अगर वो शुरू जुमले में है तो वो हमेशा खबर बनेगा, हमेशा खबर बनता है। तो लिमन ये खबर है, हाजिहिल अक़लामु ये मुरक्कब इशारी होकर खबर है। मुरक्कब इशारी होकर खबर है। मोहम्मद जवाब दे रहा है, हिया ली या उस्ताजु, वो कलम मेरे है ऐ उस्ताज मोहतरम। वो कलम मेरे है ऐ उस्ताज मोहतरम। देखिए, अल अक़लाम जमा मुकस्सर है तो हिया ज़मीर उसी के मुवाफिक लाए। आपको इस पर गौर करना है। हिया अल अक़लाम असल है, हियल अक़लाम ली या उस्ताज, वो कलम मेरे है ऐ उस्ताज। तो यहां तरकीब कैसे होगी, हिया मुब्तदा, ली जार मजरूर से मिलकर खबर बनेगा। और आगे जो तरकीब है आपको बताया, या उस्ताज असल में क्या है, अदउ, क्या अदउ उस्ताजन, मैं उस्ताज को बुला रहा हूं। अदउ फेल, अना ज़मीर फाइल, उस्ताजन मफूल बिही, उस्ताजन मफूल बिही। ऐसे या मोहम्मद की तरकीब भी होगी। अल मुदर्रिस उस्ताज फिर पूछ रहा है, हिया जमीलतुन जिद्दा, वो तो बहुत खूबसूरत है। वो तो बहुत खूबसूरत। मुब्तदा खबर की तरकीब होगी, वहाजिहिल कुतुबुल जदीदतु अहिया लका, क्या ये नई किताबें आपकी है। वहाजिहिल कुतुबुल जदीदतु, और ये नई किताबें, अहिया लका क्या आपकी है, क्या आपकी है। देखिए, कुतुब किताब की जमा है, ये भी जमा मुकस्सर है, इसलिए अल जदीदतु है, क्या है, वाहिद मुअन्नस। अहिया लका, तो इसी की रियायत में अल कुतुब की रियायत में हिया लाना पड़ा। तो क्या ये नई किताबें आपकी है, ये नई किताबें क्या आपकी है, क्या आपकी है। तो
तो हाजिहिल कुतुबु ये मुरक्कब इशारी होकर हाजी इसमें इशारा, अल कुतुबुल जदीदत मुरक्कब तौसीफी होकर मुशारुन इलैहि, इसमें इशारा मुशारुन इलैहि से मिलकर मुब्तदा बनेगा। अहिया लक की या अहिया लका ये खबर बनेगी, क्या बनेगी फिर खबर। मोहम्मद कह रहा है, इन काला मोहम्मदुन, अगर हम महजूब इबारत निकालेंगे तो क्या आएगा, काला मोहम्मदुन, मोहम्मद ने कहा, ला नहीं, इसलिए कि सवाल है अहरफ इस्तिफाम से, किससे, तो जवाब में इन मुस्बत की सूरत में ला नहीं, हिया लिहामिदिन, ये नई किताब किसकी है, ये हामिद की है, ये तो मुब्तदा खबर की तरकीब होगी। अल मुदर्रिस उस्ताज कह रहा है, इन काल अल मुदर्रिस फेल फाइल की तरकीब, ऐना दफातिरुकुम या इखवान, ऐ भाइयों तुम्हारी कापियां कहाँ हैं, तुम्हारी कापियां कहाँ हैं। देखिए दफ्तरुन कापी को कहते हैं, जमा क्या आती है, दफातिर, क्या दफातिर, इसका मतलब है ये जमा मुकस्सर है। तो ऐना यहां बनेगा मुब्तदा क्योंकि इसम है। देखिए अस्मा इस्तिफाम हुरूफ इस्तिफाम मुब्तदा नहीं बनते हैं ना खबर बनते हैं, लेकिन अस्मा इस्तिफाम जो 10 है वो मुब्तदा भी बनते हैं, कहीं कहीं पर खबर भी बनते हैं। तो ऐना मुब्तदा बनेगा, ये जुमहूर की तरकीब है, वरना इसको लोग खबर मुकद्दम भी मानते हैं क्योंकि हुरूफ और अस्मा इस्तिफाम सदर कलाम को चाहते हैं। पहले आपको बताया कहीं असबाक में, तुम्हारी कापियां कहाँ है ऐ भाइयों, तो ऐना मुब्तदा दफातिरुकुम मुरक्कब इजाफी होकर खबर। अली कह रहा, काल अली, अली ने कहा, हिय हुना, वो यही है, वो अला हाजल मकतब, इस मेज पर, वो यही है इस मेज पर। तो मुब्तदा खबर की तरकीब होगी। यहां भी सबक तो पूरा हो गया, आपको समझा दिया कि जो जमा मुकस्सर होते हैं उनकी सिफत वाहिद मुअन्नस आएगी और उनके साथ जो ज़माइर होंगी वो भी वाहिद मुअन्नस से आएंगी, अस्मा इशारा तो वो भी वाहिद मुअन्नस से आएंगे। आगे देखिए तमरीन की जमा है तअम्मल अल अमसिलतल आतियता, आने वाली मिसालों पर गौर कीजिए। तअम्मल फेल, अंत ज़मीर फाइल, अल अमसिलतल आतियता मुरक्कब तौसीफी होकर मफूल बिही, फेल फाइल मफूल बिही से मिलकर जुमला इंशाइया हुआ, जुमला इंशाइया हुआ। आगे देखिए अल मुफरद के आगे हाजा तालिबुन जदीदुन, हाजा हुआ मिन अमरीका, ये नया तालिब इल्म है, वो अमरीका से है, यानी उसका ताल्लुक कहां से है, अमरीका से है। जमा अल जमउ, यानी ऊपर का बिल्कुल बरअक्स अपोजिट जुमला है, हाउलाई तुल्लाबुन जुदुदुन, हाउलाई तुल्लाबुन जुदुदुन, ये नए तलबा है, जदीद की जमाती जुदुदुन और तालिब की जमा तुल्लाबुन, ये नए तलबा है, ये हुम मिन अमरीका, वो कहां से, अमरीका से। आपको अल्फाज पर गौर करना है। अल मुफरद हाजा किताबुन जदीदुन, ये नई किताब है, ये एक नई किताब है। हुआ मिन अमरीका, हुआ मिन अमरीका, वो भी अमरीका की है, कहां की है, अमरीका की है। तो ये मश्किया जुमला है लेकिन मफहूम यहां ठीक नहीं इसका है, लेकिन मश्क करनी आपने है। अल जमउ हाजा कुतुबुन जदीदतुन, हाजी ही कुतुबुन, ये नई किताबें हैं, ये हिय मिन अमरीका, ये कहाँ की है, यानी अमरीका से लाई हुई किताबें जो नई है। तो यहाँ मुब्तदा खबर की तरकीब होगी कैसे, हाजी इसमें इशारा मुब्तदा, कुतुबुन जदीदतुन मुरक्कब तौसीफी होकर खबर, मुरक्कब तौसीफी होकर। देखिए जदीदतुन कुतुबुन की रियायत में वाहिद मुअन्नस है यहाँ पर। हव्विलिल मुब्तदा फी कुल्लिम मिनल जुमलिल आतियत इला जमइन, हव्विल के माने बदलिए, हव्विल के माने या फेरिए मुब्तदा को आने वाले जुमलों में से हर एक जुमले में, इला जमइन किसकी तरफ, जमा की तरफ। इन्हें यहाँ मुब्तदा और खबर जो है ना वाहिद है दोनों। आपको कई मरतबा बता दिया कि मुब्तदा और खबर में मुताबिकत होती है, वाहिद तस्निया जमा और मुजक्कर मुअन्नस में। तो यहां पर मुब्तदा वाहिद है, खबर भी वाहिद है। जब आप मुब्तदा को बदलेंगे तो खबर को भी बदलना जरूरी होगा। देखिए बहुत आसान है, मैं इसको जल्दी पढ़ देता हूं। मिसाल नंबर 1, हाजा बैतुन, ये एक घर है, ये एक है। हाजिही बुयूतुन, ये बहुत सारे घर है, ये बहुत सारे। देखिए बुयूतुन जमा मुकस्सर है ना, तो वाहिद
آئے گا اسم اشارہ، واحد مؤنث اسم اشارہ قریب کے لیے آئے گا. اس کا خیال رکھنا آپ نے. آپ نہیں کہہ سکتے ہیں ہاؤلائی بیوتن، ہاؤلائی بیوتن نہیں کہہ سکتے ہم. ہاذا نجمن تو کیا آئے گا؟ آپ پڑھتے جائیے ہاذیہ نجومن، یہ ایک ستارہ ہے اور یہ بہت سارے ستارے ہیں. ہاذا درسن کیا آئے گا؟ ہاذیہ دروسن. ایسے ہاذا قلمن، ہاذیہ اقلامن. ہاں اسی طریقے سے ہاذا بابن کیا آئے گا؟ ہاذیہ. ہر جگہ آپ کو حاضی لگانا ہے. ہاذا نہرن، ہاذیہ انہارن، ہاذیہ. ہاذا جبلن، ہاذیہ جبالن. ہاذا کلبن، ہاذیہ کلابن. ہاذا بحرن، ہاذیہ بحارن. سمندر کو کہتے ہیں. ہاذا کتابن، ہاذیہ کتبن. ہاذا حمارن، ہاذیہ حمرن. گدھے کو کہتے ہیں جماعت حمرن اس کی. ہاذا سریرن، ایک چارپائی ہے. ہاذیہ سرورن، ہاذیہ. ہاذا دفترن، ہاذیہ دفاتر. ہاذا مکتبن، ہاذیہ مکاتب. ہاذا فندقن، ہوٹل کو کہتے ہیں فندق، تو ہاذیہ فنادق. ہاذیہ ساعتن، یہاں کیا آئے گا؟ ہاذیہ ساعتن. دیکھیں ہاذیہ، دیکھیے جو دفاتر، مکاتب، فنادق ہم نے پڑھا نا، تین جو ہے دفاتر، مکاتب، فنادق، ہم نے اس پر تنوین نہیں پڑھی. یہ غیر منصرف. یہ کیا ہے؟ یاد رکھیے اگر کسی اسم کا تیسرا حرف الف ہو، اگر کسی اسم کا تیسرا حرف اور اس کے بعد دو حرف ہو، اس کے بعد تو غیر منصرف ہو گئی. قاعدہ کلیہ ہے. اگر کسی جو ہم نے غیر منصرف کا بیان پڑھا پیچھے، 9 اسباب میں سے ایک ہو، 2 سبب ہو، یا ایک ہو جو 2 کے قائم مقام. اس کے علاوہ ایک نئی بات آپ کو بتا رہا ہوں، یہ نوٹ کرنے کی ہے. جب کسی اسم کا تیسرا حرف الف ہو اور اس کے بعد 2 حرف ہو، اس کے بعد کیا ہو تو غیر منصرف ہوگا. یعنی اس پر کسرہ اور تنوین نہیں آتی. پھر اس کو سمجھے آپ اور بولتے جائیے ساتھ میں تاکہ ذہن نشین ہو جائے. جب کسی اسم کا تیسرا حرف الف ہو، جب کسی اسم کا تیسرا حرف الف ہو اور اس کے بعد 2 حرف ہو، اس کے بعد تو وہ اسم غیر منصرف ہوگا. وہ اسم غیر منصرف ہوگا. جیسے دفاتر، آپ غور کیجئے، دال فا، اس کے بعد تیسرے نمبر پر الف ہے نا، اور الف کے بعد 2 حرف، الف کے بعد. اسی طریقے سے آپ غور کریں گے مکاتب، الف کے بعد 2 حرف ہے. فنادق، الف کے بعد 2 حرف. یا اگر کسی اسم کا تیسرا حرف الف ہو، اس کے بعد 3 حرف ہو لیکن بیچ والا ساکن ہو، بیچ والا کیا ہو وہ بھی غیر منصرف ہو. جیسے مصابیح، مصابیح، مفاتیح، مساجد، یہ تو الگ ہے. مساجد میں 2 حرف ہے تو مفاتیح، مصابیح، مقادیر. اس کو آپ نوٹ کیجئے کاپی میں، کام آپ کیا گیا، ضمن یاد آ گیا. تو ہاذیہ ساعتن، ہاذیہ ساعتن، ہاذیہ سیارتن، ہاذیہ آگے کیا آئے گا؟ ہاذیہ سیارتن. یہاں بھی ہاذیہ سیاراتن. ہاذیہ طائرتن، آگے کیا آئے گا؟ ہاذیہ طائراتن. ہاذیہ ذالک نجمن، تو کیا آئے گا؟ تلک نجومن، تلک نجومن. ایسی ہے تلک سیارتن، آگے بھی آئے گا تلک سیاراتن، تلک. ہاں مؤنث کا خیال آپ نے رکھنا ہے. غیر عاقل کی جمع ہو یا جمع مکسر ہو تو وہ واحد مؤنث کے درجے میں ہوتے ہیں. تمرین نمبر 3 میں اشر الی الاسماء الاتیتی، کہتے ہیں اشارہ کیجئے، یعنی اس میں اشارہ لا کر اشارہ کیجئے آنے والے اسموں کی طرف. باسم اشارتن، اس میں اشارہ کے ساتھ اشارہ کیجئے لیکن جو مناسب ہو. مناسبن کیسے؟ جو مناسب ہو للقریب، قریب کے لیے. یعنی یہاں اسماء اشارہ قریب آپ کو دیے ہیں، ہاذا، ہاذیہ، ہاؤلائی. ان میں سے آپ کو مناسب اسم اشارہ استعمال کرنا ہے. مناسب اسم اشارہ. اب آپ کو سب سے پہلے نظر ڈالنی ہے مشار الیہ پر. کس پر؟ مشار الیہ. یعنی آپ کو دیکھنا ہے کہ مشار الیہ واحد ہے، مذکر ہے، تو اس میں اشارہ واحد مذکر آئے گا. آپ نے دیکھنا ہے اس میں مشار الیہ اگر جمع مذکر ہے تو اس میں اشارہ جمع مذکر آئے گا.
ایسے اگر مؤنث ہے تو اس میں اشارہ مؤنث آئے گا. تو سب سے پہلے آپ کو نظر ڈالنے کس پر؟ مشارن الیہ پر. دیکھیے یہاں لکھا رجلن، رجل کہتے ہیں آدمی کو، تو کیا آئے گا؟ ہاذا رجل، ہے نا، بالکل آسان. نمبر 2 پر رجال، جمع ہے نا، تو ہؤلاء رجال، بالکل آسان. کلب، ہاذا کلب، ہاذا کلاب، تو ہذہ کلاب. دیکھیے کلب سے کلاب جمع مکسر بن گیا نا، تو کیا آئے گا؟ ہذہ. دروس، کیا آئے گا؟ ہذہ دروس. ایسے ہی مدرسون، ہؤلاء مدرسون، ہؤلاء. اخواتی، ہؤلاء اخواتی، ہؤلاء اخواتی. اقلام، تو ہذہ کتاب، ہذا. ایسی ہذہ سیارات، دیکھتے رہے آپ، ہذہ سیارۃ، ہذا حمار، ہذہ کتب، ہذہ حمر، جمع ہے نا، جمع مکسر. ہذہ عین، ہذہ جو جوڑے جوڑے ہوتے ہیں جسم میں اعضاء، وہ مؤنث کے حکم میں ہوتے ہیں. کس کے حکم میں؟ پہلے بتایا آپ کو. تو ہذہ طبیبۃ، ہذہ ہؤلاء طبیبات، ہؤلاء. تمرین نمبر 4 میں کہتے ہیں اشر الی الاسماء الآتیۃ، اشارہ کیجئے آنے والے اسم کی طرف، آنے والے اسماء کی طرف، مناسب اسم اشارہ کے ساتھ، مناسب مگر بعید کے لیے، یعنی دور کے لیے. وہ کیا کہ ہے؟ ذالک، تلک، اولئک. انہی تینوں کو آپ نے آنے والے جملوں میں مشار الیہ کے مطابق لانا ہے. کس کے مطابق؟ مشار الیہ کے مطابق لانا ہے. مثلا طالب، کیا ہے؟ ذالک طالب، اولئک طلاب، ذالک نجم، تلک نجوم. ایسے ہی تلک بنت، اولئک بنات، تلک دراجۃ، تلک دراجات، ذالک سریر. بہت آسان ہے. آگے بھی ابھی جملے ہیں. تلک سرر، تلک دجاجۃ. ایسی تلک مدرسۃ، پڑھانے والی، استانی کو کہتے ہیں مدرسۃ. ایسی ہؤلاء مدرسات، اولئک دور کے لیے، اولئک مدرسات. ایسی ذالک حاج، آگے ہے اولئک حجاج، اولئک. ایسی ذالک مسجد، تلک سیارات، تلک. آگے دیکھیے اسماء الاشارۃ للقریب، اسماء الاشارۃ للبعید. یہ وہ اسماء اشارہ جو ہم پیچھے پڑھ کے آئے کئی مرتبہ. ہاذا، ہاذان، ہاذین، ہؤلاء. ٹھیک ہے. ہذہ، ہاتان، ہاتین، ہؤلاء. ایسے ہی اسماء اشارہ بعید مذکر کے لیے. ذالک، ذانک، زینک، اولئک، تلک، تانک، تینک، اولئک. تو کئی مرتبہ ہم ان کو پڑھ چکے. یہاں دیکھیے آپ، ہذا طالب، ہؤلاء طلاب، ہذہ طالبۃ، ہؤلاء طالبات. یاد رکھیے ہؤلاء میں مذکر اور مؤنث کی رعایت نہیں ہوتی، دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ایسی ذالک طالب، اولئک طلاب، تلک طالبۃ، اولئک طالبات، اولئک. اسماء الاشارۃ للقریب غیر عاقل، کس کے لیے؟ غیر عاقل. اسماء الاشارۃ للبعید غیر عاقل. تو ہذا بیت، ہذہ بیوت، ہذہ بیوت. غیر عاقل کی جمع واحد مؤنث کے درجے میں ہوتی ہے. ایسی ہذہ سیارۃ، ہذہ سیارات. ایسی ذالک بیت، تلک بیوت، تلک. تلک سیارۃ، تلک سیارات، تلک. چلیے سبق مکمل ہو گیا. انشاءاللہ سبق نمبر 17 کل ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.